बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। ये बात दुरुस्त है कि लोग इस वक्त सुप्रीम कोर्ट से मायूस हैं, पाकिस्तान के अदालती निज़ाम से मायूस हैं। वो ये समझते हैं कि अदालतें हमें इंसाफ ना दें, खुद को इंसाफ दे लें, अपने आइन के ऊपर तो अमल दरामद करवा लें। अगर कोई अमल दरामद नहीं करवाता तो उनको सजा दे लें, अगर उनको भी सजा नहीं दे सकते अपने आप को माजूल करवा लें। कम से कम पता चले कि जो लोग इन मनसबों के ऊपर, इन ओहदों के ऊपर बैठे हुए हैं, उनको ओहदे प्यारे नहीं है, उनको जजी पसंद नहीं है, बल्कि उनको अकदार, कानून, वो बुलंद चीजें पसंद है। लेकिन ऐसा होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। लेकिन आज एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट बिल्कुल थोड़े से चौथे गेयर के अंदर में नजर आई है और ये काफी दिनों के बाद इस सूरत हाल का सामना करना पड़ा है। कैसे, मैं आपको तफसील के साथ बताता हूं। एक तो सबसे पहले आज इमरान खान के हवाले से आप जानते हैं कि कल मुलाकात इमरान खान ने की थी लतीफ खोसा साहब से, और लतीफ खोसा साहब ने ये उनका जो कोयटा वाला मामला है, वकील साहब वाला, उसके ऊपर जहां पे उनको एक नामजद किया गया एक मुकदमे के अंदर, वो उन्हें लड़ने का फैसला किया। और आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर, चूंकि पहले बलूचिस्तान हाई कोर्ट से उनका नाम निकालने की दरखास्त दी गई थी और बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने उनकी ये दरखास्त जो है उसको मुस्तरद कर दिया था, जिसके बाद अब उनकी दरखास्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर दायर कर दी गई है और सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने इसके ऊपर कोई एतराज नहीं लगाया, बल्कि इमरान खान की दरखास्त के ऊपर नंबर अलॉट कर दिया गया है, जिसका मतलब यह है कि इसको जल्दी समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया जाएगा। लेकिन असल मामला क्या है? असल मामला इस वक्त ये है कि एक तो चौधरी एतजाज एहसन भी मैदान के अंदर आ गए हैं। कल जो मुलाकात हुई उनकी लतीफ खोसा साहब के साथ, उसके बाद वो कैसे, मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि आप जानते हैं कि एक दरखास्त दायर कर रखी है चौधरी एतजाज एहसन ने, और जिसके अंदर वो ये कहते हैं कि जो सिविलियंस हैं उनके मुकदमात मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्रायल नहीं किया जा सकता। दूसरी जानिब आप कल जानते हैं कि खदीजा शाह का मजीद जिस्मानी रिमांड मुस्तरद कल अदालत ने यहाँ पे लाहौर में भी कर दिया था, और उसके बाद उनको कल जुडिशल रिमांड के ऊपर भेज दिया गया, जिसके बाद आज एतजाज एहसन साहब और लतीफ खोसा साहब जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट पहुंचे हैं। और सुप्रीम कोर्ट पहुंच के उन्होंने चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब से उनके चैम्बर में मुलाकात की है, और वहां पे बताया यह गया है कि चीफ जस्टिस से सिविलियन के फौजी अदालतों में ट्रायल के खिलाफ जो दरखास्त है वो अहम कानूनी उमूर, जो वकला जो उनके कंसर्न्स हैं उनको लेके उसके ऊपर गुफ्तगू हुई है, और उसके अंदर उन्होंने ये दरखास्त की है कि जनाब आप मेहरबानी करें और इस दरखास्त को जल्द अज जल्द समाअत के लिए मुकर्रर करें, ताकि जो एक हवाले से आप ये देखें कि ताकि जो इंसाफ है उसको फराहम किया जा सके। इसका मतलब ये है कि अब ये जल्दी समाअत के लिए मुकर्रर हो सकती है, और अगर इसको अदालत ने इस कोशिश को या इस एफर्ट को स्ट्राइक डाउन कर दिया तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट होगी। ये जो मौजूदा मंजरनामा है उसको तब्दील भी कर सकती है। इस्लामाबाद के अंदर बहुत कुछ चल रहा है और इस्लामाबाद के अंदर डेवलपमेंट्स हो रही हैं। एक तो आप जानते हैं कि आज मुस्लिम लीग नून की शिकस्त का दिन है, और अब से थोड़ी देर पहले खबर ये आई कि ज़का अशरफ और मुस्तफ़ा जो रमदे हैं उन दो के नाम बोर्ड ऑफ गवर्नेंस के रुकन के तौर पे नामजद कर दिए गए हैं, और गालिब इम्कान यही है कि अब जो ज़का अशरफ पीपल्स पार्टी की नॉमिनेशन है वो क्रिकेट बोर्ड के नए चेयरमैन बन जाएंगे। लेकिन दूसरी जानिब और भी कुछ खिलाड़ी मैदान के अंदर हैं, और आप जानते हैं कि ये जो सादिक संजरानी है वो किसके खिलाड़ी हैं, अक्सरियत उनके पास नहीं है, उसके बावजूद वो इस वक्त चेयरमैन सेनेट है और उनको हटाने की कोशिश भी किसी ने नहीं की। अब सवाल सिर्फ ये पैदा होता है कि इस सारे सिनेरियो के अंदर आज फवाद चौधरी इस्लामाबाद गए हैं और सेनेट गए हैं, पार्लियामेंट पहुंचे हैं, और उन्होंने सादिक संजरानी से मुलाकात की है, और हैरान कुन तौर पे इस मुलाकात में तहरीक इंसाफ की जो सेनेटर जरका हैं वो भी मौजूद थी। अब ये सवाल पैदा होता है कि चले सेनेटर जरका तो उस हाउस की मेंबर है, लेकिन ये जो फवाद चौधरी हैं ये क्या करने गए हैं? क्योंकि जो असल मामला है वो आप ये देखिए कि वो किन की तरफ से खेलते हैं सादिक संजरानी साहब, तो इस सिनेरियो के दौरान ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। अब जरा आ जाते हैं, आप जानते हैं असद उमर वाला मामला है। आज तहरीक इंसाफ ने जवाब दिया, जिसके बाद उनके सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ हसन साहब भी कह रहे हैं कि रात एक प्रोग्राम में असद उमर आधा तीतर आधा बटेर का राग अलापते दिखाई दिए। वो एक ऐसे रवैये का दिफा कर रहे थे जो नाकाबिले दिफा है। अगर वो चेयरमैन ये पार्टी के बयानिए से मुत्तफिक नहीं थे तो उन्हें उसी वक्त इस्तीफा देने की जुर्रत करनी चाहिए थी, ना कि अब जब पार्टी एक मुनज़्ज़म हमले की जद में है। अफसोस, रुसवाई ही ऐसे लोगों का सरमाया होती है और इसी पर उनका यकीन भी। यानी इसका मतलब यह है कि असद उमर साहब ये जो दरमियान में खेलने की कोशिश कर रहे हैं, तहरीक इंसाफ उस चीज को बर्दाश्त नहीं
نہیں کر رہی. اب آتے ہیں الیکشن کی طرف. الیکشن کمیشن نے اجلاس کیا ہے اور اس اجلاس میں عام انتخابات کی اب تیاریاں ان کی مکمل ہو گئی ہیں. بتایا گیا جی پیپر کی خریداری بھی مکمل ہو گئی ہے اور اس چیز سے ہٹ کے جو ریٹرننگ افسران ہیں, ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران ہیں, ان کے حوالے سے بھی لسٹیں تیار کر لی گئی ہیں. اور بتایا گیا ہے کہ عدلیہ سے جو آر اوز اور ڈی آر اوز ہیں وہ لیا جائے گا, اور جو ووٹنگ لسٹیں آپ جانتے ہیں اس کے حوالے سے 13 جولائی ہے. اس کے بعد پولنگ سٹاف کی تعیناتی ہے. تو یہ سارے کام تو کیے جا رہے ہیں. دوسری جانب آپ جانتے ہیں کہ ممنوعہ فنڈنگ کیس کے اندر اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج عمران خان اور ان کی جماعت کو بڑا ریلیف دیا ہے, اور وہاں پہ جو ان کو شو کاز دیا گیا تھا اس شو کاز نوٹس پہ تحریک انصاف کے اعتراضات کو الیکشن کمیشن نے مسترد کر دیا تھا. آج عدالت نے الیکشن کمیشن کے اعتراضات کو مسترد کرنے کا جو فیصلہ ہے اس کو کالعدم قرار دے دیا ہے, اور الیکشن کمیشن کو شو کاز نوٹس کے خلاف پی ٹی آئی کے اعتراضات پر دوبارہ سماعت کا حکم دیا ہے, اور ساتھ کہا ہے کہ الیکشن کمیشن پی ٹی آئی کو سنتے ہوئے فیئر ٹرائل کے تمام تقاضے پورے کرے. اور پھر آج عدالت نے کہا کہ آپ نے کیسے طے کر لیا کہ آپ ہائی کورٹ کے آرڈر کے پابند نہیں ہیں؟ آپ بالکل پابند ہیں. اور جسٹس بابر ستار نے اس کیس کی سماعت اور پی ٹی آئی کی درخواست ہے اس کو منظور کر لیا. یہ ایک الیکشن کمیشن کے لیے سیٹ بیک ہے. لیکن سکندر سلطان راجہ کو جو لائے ہوئے ہیں یا جو عمران خان کہتے ہیں ان کی وہ بی ٹیم ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کام لمبا چوڑا چلے گا اور سکندر سلطان راجہ اتنی جلدی ہتھیار بھی نہیں ڈالیں گے. مختلف وقتوں میں وہ مختلف چیزیں کریں گے. اب چلیں یہاں پہ ممنوعہ فنڈنگ کیس میں تو معاملہ ہو گیا. اب دوسرے نمبر کے اوپر آپ جانتے ہیں کہ عمران خان کے خلاف اور دیگر ان کے کچھ جو رہنما ہیں, جس میں اسد عمر اب تحریک انصاف کے تو نہیں ہے, نہ ہی فواد چودھری ہے, ان کے خلاف ایک توہین الیکشن کمیشن کا کیس ہے. پاکستان میں حیرانی والی بات یہ ہے کہ سب کی توہین ہوتی ہے, اور توہین سے مراد یہ ہے کہ صرف پاکستان کی عوام کی توہین نہیں ہوتی, باقی ہر شخص کی توہین ہوتی ہے. تو اب اس سلسلے میں الیکشن کمیشن جو ہے ان کو بھی برا لگا جی ہماری توہین ہو گئی ہے. تو آج اس حوالے سے 4 رکنی جو کمیشن ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا, اس نے اس حوالے سے کیس کی سماعت کی, اور اس سماعت کے حوالے سے بتایا یہ گیا ہے کہ اب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ جناب عمران خان اور جو دیگر ارکان ہیں ان کے خلاف فرد جرم عائد کریں گے. جس کا مطلب یہ ہے کہ اب اگر کہیں سے بات نہیں بن رہی تو اب یہ سکندر سلطان راجہ صاحب جو ہیں ان کے ذریعے ایک چال چلی گئی ہے. اب بتایا گیا ہے کہ آئندہ سماعت کے اوپر چیئرمین پی ٹی آئی اسد عمر اور فواد چودھری کو ذاتی حیثیت میں جو بلا لیا گیا ہے. آج فیصل چودھری صاحب پیش ہوئے اور اعتراضات کے حوالے سے, اور فیصلے میں الیکشن کمیشن نے کہا جی ان کے اعتراضات تحریک انصاف کے مسترد کرتے ہوئے کہ الیکشن کمیشن کے پاس توہین عدالت کی کارروائی کا استعمال کرنے کا جو اختیار ہے وہ موجود ہے, اور اب اس سلسلے میں درخواست جو ہے وہ 11 جولائی تک ملتوی کر دی گئی ہے. جس کا مطلب یہ ہے کہ اب اس طرح سے آپ یوں سمجھیے کہ عمران خان کو ایک قابو کرنے کی ایک اور کوشش کی جائے گی کہ چلیں فی الحال اگر ڈسکوالیفائی ادھر سے نہیں ہو رہے کہ گرفتاری نہیں ہو رہی تو الیکشن کمیشن کے ذریعے ان کو گرفتار کر لیا جائے یا ان کی ڈسکوالیفیکیشن جو ہے اس کو عمل میں لایا جائے. چلیے یہ بھی کر کے دیکھ لیجئے. میرا خیال ہے عوام کی عدالت کے یہ ہتھ کنڈے پولیٹیکل جو چیزیں ہیں, آپ یہ کہیں کہ صفحے پھٹ گئے ہیں. آج شہباز شریف کہہ رہے تھے جی وہ 1200 میگا واٹ کا جو پروجیکٹ ہے وہ بنیادی طور پہ سول اور ملٹری ایک پیج ہونے کے ناطے ہے. لیکن چلیے کوئی بات نہیں ہے, جو معیشت کے حالات و واقعات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. لیکن ایک اچھی چلے بات ہے وہ جس بھی وجہ سے نیچے آئی ہے یا مارکیٹ کے جن فیکٹرز کو بھی کنٹرول کیا گیا ہے, اوپن مارکیٹ کے اندر جو ڈالر کی قیمت ہے وہ 4 روپے اس کی کمی ہوئی ہے اور اب 291 روپے کے اوپر آ گئی ہے. اور بتایا گیا ہے کہ ایک وجہ چونکہ پاکستان کے اندر وہ امپورٹس کو کم کیا گیا اور کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ جو ہے وہ کم ہوا ہے, جس کی وجہ سے پاکستانی روپے کی قیمت کو سہارا دیا گیا. کہ بلوم برگ نے آج ہی بتایا تھا کہ اگر جون کے مہینے تک پاکستان جو ہے وہ سیکیور ڈیل نہیں کرتا آئی ایم ایف والی تو ہمارے لیے مسائل بڑھ سکتے ہیں. میرے خیال سے ہمارے جو حکام ہیں ان کو بھی سوچنا چاہیے, اور پاکستان اس کرائسس سے نکلنا ڈیزرو کرتا ہے. ہم کرائسس میں اتنا ڈیزرو نہیں کرتے, اور پاکستانی ایک ناکام قوم کے طور پہ دنیا کے سامنے نہیں رہنا چاہتے. ہم بڑی کامیاب اور بڑی ٹیلنٹڈ قوم ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.